बुलेटिन में खुशामदीद। और खबर है खानपुर से। मोटरवे M5 ज़ाहिर पीर इंटरचेंज पर बस और एम्बुलेंस में तसादम हुआ है। हादसे में 4 अफराद जाँ बहक हुए हैं और 3 जख्मी हैं, जिनको THQ अस्पताल मुंतकिल कर दिया गया है। रेस्क्यू हुकाम के मुताबिक एम्बुलेंस मैयत लेकर कराची से मुजफ्फरगढ़ जा रही थी। आपको बता रहे हैं मोटरवे M5 ज़ाहिर पीर इंटरचेंज पर बस और एम्बुलेंस में तसादम हुआ है। फयाज बलोच मजीद अपडेट करेंगे। फयाज बताइएगा। जी बिल्कुल जी, अफसोसनाक हादसा मोटरवे M5 ज़हरपीर के करीब पेश आया है, जहां पर बताया जा रहा है कि कराची से शहर सुल्तान की तरफ डेड बॉडी लेकर जाने वाली एम्बुलेंस मुसाफिर बस से टकराई है, जिसके नतीजे में 4 अफराद जो हैं वो जाँ बहक हुए हैं, जिनमें 37 साल जमशेद, 38 साल जाहिद, 45 साल सलीम अख्तर जो है इनके नाम मालूम हुए हैं, जाँ बहक हुए हैं, जबकि 3 अफराद जिनमें 45 साल शाहिद, 35 साल नईम वगैरह जख्मी हुए हैं, जिनको तहसील हेडक्वार्टर अस्पताल खानपुर मुंतकिल किया गया है, जबकि जाँ बहक और जख्मियों का जो ताल्लुक है वो शहर सुल्तान से बताया जा रहा है। जी ठीक है, बहुत बहुत शुक्रिया अपडेट करने के लिए। आपको बता रहे हैं मोटरवे M5 ज़ाहिर पीर इंटरचेंज पर बस और एम्बुलेंस में तसादम हुआ है, जिसके नतीजे में 4 अफराद जाँ बहक हुए हैं और 3 जख्मी हैं, जिनको THQ अस्पताल मुंतकिल कर दिया गया है। अमरीकी सदर ट्रंप ने फील्ड मार्शल आसिम मुनीर और वजीर आजम शहबाज शरीफ की तारीफ की। पाक भारत जंग रुकवाने और 8 भारतीय तैयारों की तबाही का भी एक बार फिर जिक्र किया और कहा पाकिस्तान और भारत के दरमियान एटमी जंग रुकवाई। पाकिस्तान के फील्ड मार्शल इंतहाई काबिल एहतराम शख्सियत हैं। पाकिस्तान के वजीर आजम ने कहा ट्रंप ने 10 मिलियन जानें बचाई। पाक भारत जंग के दौरान 8 तैयारे तबाह हुए। मरालागो पाम बीच में अपनी रिहाइश का पर प्रेस कॉन्फ्रेंस में सदर ट्रंप ने अमरीकी बहरिया के लिए गोल्डन फ्लीट की तैयारी का ऐलान किया और कहा 15 आबदोज़ें और 3 तैयारा बरदार जहाज तैयार कर रहे हैं। नए बहरी जहाज 100 गुना ज्यादा ताकतवर होंगे। We stopped 8 wars. We stopped one war 38 years, one war 35 years, one war was going on for 32 years. And we stopped, think of it, we stopped a potential nuclear war between Pakistan and India. And the head of Pakistan, highly respected general, he's a field marshal, and also the Prime Minister of Pakistan said President Trump saved 10 million lives, maybe more, by getting that war. You know, 8 planes were shot down. That war was starting to rage. And he actually said the other day that President Trump saved 10 million lives, maybe more. We've been building aircraft carriers. We're going to be upping that also. We're going to be going to a superior aircraft. We have the Ford class. We're going to be upping that to a different class of aircraft carrier. So we have submarines which will have, in many ways, even more lethality, and we have many of them under construction. Each one of these will be the largest battleship in the history of our country, the largest battleship in the history of the world ever built. And again, it's 100 times more powerful than the previous Iowa class. और अमरीकी सदर ट्रंप ने फील्ड मार्शल आसिम मुनीर और वजीर आजम शहबाज शरीफ की तारीफ की है। पाक भारत जंग रुकवाने और 8 भारतीय तैयारों की तबाही का भी एक बार फिर जिक्र किया और कहा पाकिस्तान और भारत के दरमियान एटमी जंग रुकवाई। इसी पर बात करने के लिए हमारे साथ मौजूद हैं तज्जियाकार तनवीर अहमद साहब। बहुत शुक्रिया तनवीर साहब वक्त देने के लिए। बताएगा अमरीकी सदर की जानिब से एक मरतबा फिर से फील्ड मार्शल की तारीफ की गई है और एक बार फिर से उन्होंने पाक भारत जंग का जिक्र किया है, क्या कहेंगे? जी सबसे पहले तो मैं प्रेसिडेंट ट्रंप का भी शुक्रिया अदा करना चाहूँगा कि वो बार बार जिस तरीके से फील्ड मार्शल साहब और प्राइम मिनिस्टर साहब की तारीफ पे तारीफ किए जा रहे हैं और साथ में ना बार बार एक ही इशारा करते जा रहे हैं इंडिया को, आप ये जो अपनी घटिया सी हरकतें करते रहते हैं वो बाहर आ जाएं। जिस तरीके से पहले जंग रुकी है और अभी जिस तरीके दोबारा बोला है कि जी 10 मिलियन जानें बचाई हैं, तो वो एक तरफ इशारा ये भी कर रहे हैं कि ये 10 मिलियन जानें पहले तो बची हैं, अब फिर बचाई जा सकती हैं कि अगर इंडिया अपनी हरकतों से बाज आ जाए, जो स्पेशली अभी उन्होंने पानी रोक के की है, तो ये उनको एक इशारा दे रहे हैं कि आप अपनी ये गंदी हरकतों से, घटिया हरकतों से बाज आ जाए। अदरवाइज पाकिस्तान में इतनी कैपेबिलिटी है और पाकिस्तान की जो अस्करी क़यादत है इंडिया को एक और जो है ना सबक दे सकते हैं। लेकिन मेरी नज़र में जो प्राइम मिनिस्टर नरेंद्र मोदी हैं उनको अपनी समझ नहीं आ रही है, वो सिर्फ अपनी हुकूमत बचाने के लिए बार बार घटिया हरकतें करते।
واشنگٹن میں انڈیا فرسٹ کا دور ختم ہو گیا. مئی میں پاک بھارت جنگ پالیسی شفٹ کی بنیاد بنی. امریکی اخبار واشنگٹن ٹائمز نے پاک بھارت جنگ کے بعد کی کہانی بیان کر دی. لکھا، پاکستان کی عسکری کارکردگی نے ٹرمپ کو حیران کر دیا. فیلڈ مارشل سید عاصم منیر صدر ٹرمپ کے انر سرکل کے سٹار بن کر ابھرے. پاکستان کو خطے کی پالیسی میں مرکزی ستون قرار دے دیا. واشنگٹن ٹائمز میں شائع آرٹیکل کے مصنف مارک ایمٹ نے ARY نیوز سے خصوصی گفتگو کی ہے. انہوں نے کہا، پاکستان پر امریکہ کے بڑھتے اعتماد کی بنیاد مئی کی جنگ تھی. اس وقت بھی امریکہ اور پاکستان کو بھارت کے ساتھ تحفظات اور مسائل کا سامنا ہے. امریکہ کی قومی سلامتی کی حکمت عملی پیسیفک ریجن پر منتقل ہو رہی ہے. پاکستان کے لیے اس عمل کا حصہ بننے کا بہترین موقع ہے. What happened over the last year in terms of rebuilding confidence was in many ways a result of the conflict between India and Pakistan. President Trump put great personal effort into trying to solve that conflict. Pakistan was very appreciative of the help. India denied the help. President Trump, being a man that makes good decisions but also makes personal decisions, took account of that. And I think General Munir recognized that as well. Relationships between countries are like relationships between people. They must be nurtured. They must continue. It takes a lot of effort. It takes a lot of give and take. Pakistan is willing to make those, in some cases, concessions, in some cases, demands. And the same thing happens from Washington. I think it will be a durable relationship. He is the president, so his personal approach is the most important. But his decisions percolate down through the administration. Through that structure, Pakistan needs to take that into account as they have that relationship, particularly as the United States national security strategy is talking to more of a shift away from the Middle East and Europe and more towards the Pacific Basin and our own hemisphere. There's an opportunity for Pakistan to be part of that. It all started, the spark for that fire was the gratitude demonstrated to President Trump by Pakistani authorities for his intervention in the war. And I'll also be candid, there are some concerns and some issues our country is having with India right now. The strength of the relationship, the foundation of that relationship, aside from strategic, is military to military and intelligence services to intelligence services. We've always had good military relationship. That has gone on for years and years. It has been hindered at times by geopolitical events, but the military relationship has always been strong. All countries have challenges with intelligence sharing. Continue the military foundation, improve the intelligence foundation, and I think there will be a strengthening and increasing partnership with Pakistan for years to come. وقت ایک بریک کا. ہمارے ساتھ رہیے. قومی ایئر لائن کی نیلامی آج ہوگی. نجکاری کمیشن حکام کے مطابق PIA نجکاری کے لیے بولیاں آج صبح 10:30 بجے تک جمع کروائی جائیں گی. 3 بڑے کنسورشیمز میدان میں ہیں. سپہر 3:30 بجے بولیاں تقریب میں کھولی جائیں گی. نجکاری نیوز چینلز اور سوشل میڈیا پر براہ راست دکھائی جائے گی. PIA کے 51 سے 100% شیئرز فروخت ہوں گے. جرمنی، نیدرلینڈز اور بھارت میں 5 پراپرٹیز بھی ساتھ ملیں گی. PIA کے واجبات کا معاملہ بولی کی تاریخ سے قبل حل ہو چکا ہے. نجکاری میں شریک سرمایہ کاروں کو 2 ارب روپے زر ضمانت جمع کروانے ہوں گے. نجکاری کے بعد PIA میں 80 ارب روپے فائنینسنگ لازمی ہوگی. PIA خریدار کو نئے طیارے پر سیلز ٹیکس استثنا ہوگا. بین الاقوامی آبزرور اور ایویشن ایکسپرٹ تبسم پردیسی PIA کی نیلامی دیکھنے پاکستان پہنچ گئیں. ARY سے گفتگو میں کہا، پچھلی بار کی غلطیوں سے سیکھا ہے. امید ہے اس بار PIA نجکاری مکمل ہو جائے گی. انہوں نے کہا کہ تینوں کنسورشیمز کا بزنس پلان اچھا ہے. اچھی کنسلٹنسی کی ہے. جس کنسورشیم نے زیادہ حوصلہ دکھایا وہ بولی جیتے گا. کوئی بھی ایویشن اینالسٹ آپ کو بتا سکتا ہے کہ لاسٹ ٹائم جو ہوا تھا اس میں فلاز تھے. آئی تھنک اس دفعہ انہوں نے اپنی غلطیوں سے سیکھا ہے اور کافی اس کو ریسٹرکچر کرنے کی کوشش کی ہے. اٹ ول بی اے بیسٹ آپشن. مجھے لگتا ہے اس دفعہ ہو جائے گی. اٹ ہیز اے لاٹ آف پوٹینشیل. لیکن اگر صحیح مینجمنٹ اور صحیح گروپ اس کو لے لے گا تو آئی بلیو اٹ ول بی اے ویری سکسیسفل پرائیویٹائزیشن فار پاکستان. سب سے بڑا چیلنج ان کا فلیٹ ایکسپینشن ہوگا. سب بہت بولتے ہیں کہ PIA کی مینجمنٹ. میں آپ کو ایک بات بتا دوں, PIA کی مڈل اور جونیئر کے اندر جو اسکل ہے نا وہ آپ کو پوری دنیا میں کہیں نہیں ملے گا.
اور ایک بہت بڑا مکس جو دوسرا ہے نا وہ کہتے ہیں یونین، اگر آپ ان کو بیٹھ کے ٹیبل ٹاک کریں گے آئی ڈونٹ تھنک سو دیر ول بی اینی پرابلم فرام دا یونین. ایک چیز انہوں نے اچھی رکھی ہے کہ وہ نام نہیں چینج کر رہے. آئی تھنک اٹس اے ویری سیلیبریٹو مومنٹ فار پاکستان. وزیر اعظم شہباز شریف نے وفاقی کابینہ اجلاس طلب کر لیا ہے. وزیر اعظم کی زیر صدارت وفاقی کابینہ کا اجلاس آج ہوگا جس میں ملک کی معاشی، سیاسی اور سیکورٹی صورتحال کا جائزہ لیا جائے گا. کابینہ اجلاس میں کمیٹیوں کے فیصلوں کی توثیق بھی کی جائے گی. برطانوی اخبار دی سن نے اپنی رپورٹ میں انکشاف کیا ہے کہ برطانیہ میں افغان سیاسی پناہ گزین دہشت گردوں کے لیے فنڈ ریزنگ کر رہے ہیں جن کی نشاندہی بھی کر دی گئی ہے. رپورٹ میں بتایا گیا ہے کہ عزیز الرحمان اظہروال ٹی ٹی پی کے لیے فنڈ ریزنگ کر رہا ہے، سوشل میڈیا اکاؤنٹس پر چندہ مہم چلا رہا ہے. افغانستان میں طالبان رجیم کنٹرول کے بعد عزیز الرحمان نے 2022 میں برطانیہ میں سیاسی پناہ لی تھی اور وہ 2022 میں برطانیہ پہنچا تھا. ٹی ٹی پی کو برطانیہ میں دہشت گرد تنظیم قرار دیا جا چکا ہے. برطانوی محکمہ داخلہ نے کسی بھی دہشت گرد تنظیم کی حمایت کرنے والوں کو ملک بدر کرنے کا اعلان کر رکھا ہے. نئی دہلی میں بنگلہ دیشی ہائی کمیشن نے تمام قونصلر اور ویزا خدمات تاحکم ثانی معطل کر دی ہیں. رپورٹس کے مطابق بنگلہ دیشی ہائی کمیشن کے باہر مظاہرے کے بعد قونصلر اور ویزا سروسز بند ہو گئی ہیں. بنگلہ دیش کے فارن ایڈوائزر توحید حسین نے بتایا مظاہرین کی جانب سے بنگلہ دیشی ہائی کمشنر کو خطرناک نتائج کی دھمکیاں دی گئی ہیں. بنگلہ دیش میں شریف عثمان ہادی کی شہادت کے بعد ایک اور نوجوان سیاسی رہنما محمد مطلب شکدر پر حملہ. بنگلہ دیشی حکام نے بتایا کھلنا میں دہشت گردوں نے نیشنل سٹیزن پارٹی کے نوجوان رہنما مطلب شکدر پر دن دہاڑے حملہ کیا. انہیں زخمی حالت میں اسپتال لے جایا گیا جہاں وہ خطرے سے باہر ہیں. پولیس کا کہنا ہے کہ گولی محمد مطلب کے کان کو چھوتی ہوئی نکل گئی. باقی کی تحقیقات کی جا رہی ہیں. انقلاب منچ کے بانی شریف عثمان ہادی 18 دسمبر کو قاتلانہ حملے میں شہید ہوئے تھے جس کے بعد بنگلہ دیش میں بھارت مخالف بڑے مظاہرے کیے گئے. وزیر اعظم شہباز شریف کا انڈر 19 ایشیا کپ جیتنے والی کرکٹ ٹیم کے ہر کھلاڑی کو 1 کروڑ روپے انعام دینے کا اعلان. وزیر اعظم ہاؤس اسلام آباد میں ٹیم کے اعزاز میں ظہرانہ دیا گیا. بہترین بیٹنگ پر سمیر منہاس کو شاباش دی. اپنے خطاب میں کہا سب کو مبارک ہو، آپ نے مخالف کو وہ شکست دی ہے جو وہ سوچ نہیں سکتا تھا. پوری قوم کا سر فخر سے بلند کر دیا. جس طرح بنیادن مرصوص پہ بھارت کو شکست ہوئی اسی طرح کرکٹ ٹیم اس مخالف سے جیتی ہے. قومی انڈر 19 ٹیم کی تاریخی فتح پوری قوم کے لیے باعث فخر ہے. نوجوان کرکٹرز کی کامیابی نظم و ضبط، ٹیم ورک اور جدوجہد کا نتیجہ قرار. فیلڈ مارشل سید عاصم منی کی بھارت کو دھول چٹانے والی چیمپئن ٹیم کے کھلاڑیوں سے گفتگو. چیف آف ڈیفنس فورسز نوجوان کرکٹرز کی ملاقات GHQ میں ہوئی. فیلڈ مارشل سید عاصم منی نے شاندار فتح پر ٹیم کو مبارکباد دی. نوجوان ٹیم کے ڈسپلن، ٹیم ورک اور شاندار مقابلے کو سراہا. عزم اور جیت کی لگن کی بھی تعریف کی. کہا پاکستانی نوجوان ملک کا قیمتی سرمایہ اور روشن مستقبل ہیں. قومی انڈر 19 ٹیم نے فیلڈ مارشل کی حوصلہ افزائی کو اعزاز قرار دیا. ہم طاقتور دفاع کا خیر مقدم کرتے ہیں. مولانا فضل الرحمان کی گورنر ہاؤس کراچی میں میڈیا سے گفتگو. کہا ہمیں اداروں کو مضبوط کرنا چاہیے، ایک دوسرے کی بالادستی کے بجائے آئین کی بالادستی کو دیکھنا چاہیے. فیض احمد فراز کا مداح ہوں لیکن ان کے خیالات سے اتفاق نہیں کرتا. گورنر سندھ کامران ٹیسوری نے کہا مولانا صاحب کو PhD کی اعزازی ڈگری دی ہے، آج سے مولانا کو ہم ڈاکٹر کہہ سکتے ہیں. مولانا کے لیے اپنے ہاتھ سے حلیم بنائی ہے. بانی PTI نے پھر تصادم کا راستہ اختیار کیا ہے. بانی کے بیان پر قانون اپنا راستہ لے گا. وزیر اعظم کے مشیر رانا ثناءاللہ کی پروگرام خبر میں گفتگو. کہا اگر تحریک تحفظ آئین پاکستان میں PTI بھی ہے تو ڈائیلاگ والی بات نہ ہی سمجھے. رانا ثنا نے ایک سوال پر کہا وزیر اعظم نے 4 بار ڈائیلاگ کی واضح پیشکش کی لیکن PTI تصادم کی راہ پر ہی چلنا چاہتی ہے. عمران خان صاحب نے پہلے دن سے اور آج بھی انہوں نے تصادم کا راستہ اختیار کیا ہے. تحریک تحفظ عین پاکستان کو کیا اب آپ ایک ڈائیلاگ پارٹنر نہیں مانتے؟ اگر اس میں PTI موجود ہے تو پھر آپ ڈائیلاگ والی بات جو ہے نا اس کو پھر نہ ہی سمجھیں. پرائم منسٹر میاں شہباز شریف صاحب نے 4 مرتبہ ڈائیلاگ کی جو ہے وہ پیشکش کی ہے. یوم آزادی کے موقع پہ جو میثاق کے استحکام پاکستان کی آفر جو کی ہے وہ بھی بڑی واضح تھی اور عسکری قیادت ساری اس وقت ان کے ساتھ بیٹھی تھی. علیمہ بی بی کا بیان بڑا سخت آیا ججز کے بارے میں، کیا اس پہ گورنمنٹ کیا کیس بنانے کا سوچ رہی ہے؟ بالکل بنے گا، کیوں نہیں بنے گا. کراچی کے علاقے نیو کراچی ایوب گوٹ میں ملک شاپ پر واردات. ملزمان دودھ شاپ سے دودھ سے بھری ٹینکی لے گئے.
वारदात की सीसीटीवी फुटेज ARY न्यूज ने हासिल कर ली। फुटेज में कार सवार मुल्जिमान को वाज़ेह तौर पर देखा जा सकता है। गाड़ी से 2 मुल्जिमान बाहर निकले, दूध से भरी टैंक की चोरी करने की कोशिश की। मिल्क शॉप के बाहर नामालूम अफराद की मौजूदगी पर दुकानदार बाहर आया। दुकानदार ने मुल्जिमान की वारदात को नाकाम बनाने की कोशिश की। मुल्जिमान ने मिल्क शॉप मालिक को असलहा दिखाया और तशद्दुद का निशाना भी बनाया। कार सवार मुल्जिमान असलहे के जोर पर दूध से भरी टैंकी छीनकर फरार हो गए। एंटी करप्शन मुल्तान ने साल 2025 में 15 करोड़ रुपए से ज्यादा रिकवरी की, जबकि बदनवानी में मुलव्वस 300 से ज्यादा अफराद को गिरफ्तार किया। राना फारूक की रिपोर्ट। करप्शन मुल्तान ने साल 2025 की कारकर्दगी रिपोर्ट जारी कर दी, जिसके मुताबिक साल भर में जिला मुल्तान, जिला खानेवाल, जिला लोधरा और जिला विहाड़ी में 774 इंक्वायरियों का आगाज किया गया। 263 अफराद गिरफ्तार हुए, जबकि 64 रिश्वतखोर मुलाजमीन को रंगे हाथों गिरफ्तार किया गया। एंटी करप्शन की जानिब से सरकारी मुलाजमीन से 22 लाख रुपए रिकवरी की गई। डायरेक्टर एंटी करप्शन मुल्तान बशारत नबी के मुताबिक साल 2025 में मुख्तलिफ केसेज में मजमूई तौर पर 15 करोड़ पैसे हमने तकरीबन कोई 15 करोड़ से ज़्यादा एक साल के अंदर जो है वो गवर्नमेंट एक्सचेकर में जो लॉस हुआ है वो हमने जमा करवाया है। 15 करोड़ से ज़्यादा रिकवरीज की हैं। डायरेक्टर एंटी करप्शन बशारत नबी का कहना है, जो भी करप्शन में मुलव्वस होगा उसके खिलाफ कार्रवाई की जाएगी। जो भी करप्शन में इन्वॉल्व हुआ और जिसके खिलाफ इंक्वायरी या जिसके खिलाफ ट्रैप रेड हुआ तो एंटी करप्शन एस्टेब्लिशमेंट उसको स्पेयर नहीं करेगी। एंटी करप्शन के मुताबिक रवां साल 264 मुकदमात के चालान मुकम्मल करके अदालत भिजवाए गए और 267 इंक्वायरियों के राजीनामे भी हुए। कैमरामैन उस्मान अली के साथ राना फारूक, ARY न्यूज, मुल्तान। लाहौर समेत पंजाब के मुख्तलिफ अजला में शदीद धुंध का राज है। धुंध के बायस मोटरवे के मुख्तलिफ सेक्शंस को ट्रैफिक के लिए बंद कर दिया गया है। मजीद क्या तफसीलात हैं बता रहे हैं ख्वाजा रमजान मजीद। जी बिल्कुल, शहर लाहौर इस वक्त शदीद धुंध की लपेट में है और हद निगाह मुख्तलिफ मुकामात पर 0 से 100 मीटर के करीब रह गई है और सुबह सवेरे धुंध के बायस ट्रैफिक की रवानी मुतासर है, जबकि पंजाब के दीगर मैदानी इलाकों में भी शदीद धुंध का राज है और धुंध के बायस मोटरवे के तमाम सेक्शंस को ट्रैफिक के लिए बंद कर दिया गया है। मोटरवे तर्जमान का ये कहना है रोड यूज़र मुतबादिल रास्ता GT रोड इख्तियार करें और दौरान सफ़र फोग लाइट्स का इस्तेमाल करें और गैर ज़रूरी सफ़र से इजनाब करें। ताहम शहर के दर्जा हरारत की अगर बात की जाए तो ज़्यादा से ज़्यादा दर्जा हरारत 20 डिग्री सेंटीग्रेड और कम से कम दर्जा हरारत 8 डिग्री सेंटीग्रेड तक रिकॉर्ड किया गया है। ताहम महकमा मौसमियात का ये कहना है कि आइंदा चंद रोज़ तक मौसम इसी तरह से सर्द और खुश्क रहने का इम्कान है। जी, आज़ाद कश्मीर में बर्फबारी के बाद मौसम ठंडा ठार हो गया। मुल्क के मुख्तलिफ हिस्सों से कुदरती मनाजिर से लुत्फानंदोज होने के लिए सयाह जोक तरजोक वादी का रुख कर रहे हैं। सरदार रजा खान की रिपोर्ट। आज़ाद कश्मीर में बारिश और बुलंद पहाड़ी मकामात पर हल्की बर्फबारी के साथ ही आज़ाद कश्मीर का मौसम सर्द हो गया है। शहरियों ने गर्म लिबास के साथ खाने पीने की अशिया की दुकानों का भी रुख कर लिया। कबाब खाने आए हैं क्योंकि मुजफ्फराबाद में अगर बारिश होती है तो ज्यादातर जो लोग हैं वो कबाब का रुख ही करते हैं। सर्दी में आने का अपना ही मजा है। बारिश हो रही है, साथ बारिश भी इंजॉय करें और ये मच्छी भी खा रहे हैं। सर्द मौसम के आते ही मुल्क भर से सियाहों की बड़ी तादाद ने बर्फबारी वाले इलाकों में पहुंचना शुरू कर दिया है। फैमिली के साथ बहुत एंजॉय कर रहे हैं। ये पीर चढ़ाती का नजारा देखने आए। सुना था ये वाकई ही जन्नत नजीर है। आप लोग भी आए अपनी फैमिली के साथ और यहाँ पे एंजॉय करें। आज़ाद कश्मीर के शहरी इलाकों में बारिश, जबकि बुलंद पहाड़ी मकामात पे बर्फबारी के साथ ही आज़ाद कश्मीर का मौसम सर्द हो गया है। कैमरामैन फिदा हुसैन के साथ सरदार रजा खान, ARY न्यूज, आज़ाद कश्मीर। कराची में रामस्वाम की सड़क गुज़श्ता कई सालों से टूट फूट का शिकार है। सीवरेज का पानी जमा होने से शहरियों को मुश्किलात का सामना है। तफसीलात हैं क्या जानेंगे अदनान राजपूत से। मौजूद है ओल्ड सिटी एरिया रामस्वामी के इलाके में। यहाँ की भी हालत कुछ बेहतर दिखाई नहीं देती। यहाँ के जो मकीन हैं उनका बताना है कि गुज़िश्ता कई सालों से इस गली में ये टूटी सड़क और सीवरेज के गंदा पानी जमा है, जिसकी वजह से इलाका मकीन को काफ़ी मुश्किलात का सामना है। इलाका मकीन की जानिब से मज़ीद बताया जा रहा है कि अरसा दराज से ये जो गली है वो गंदा पानी जमा होने की वजह से तालाब का मंजर पेश कर रही है। सीवरेज लाइन की मरम्मत करवाई जाए ताकि यहाँ के जो रिहायशी हैं और यहाँ से गुजरने वाले शहरियों को किसी भी मुश्किलात का सामना ना करना पड़े। जी, माहिरीन फल्कियात ने नासा की जेम्स वेब स्पेस टेलीस्कोप की मदद से एक सितारवे निजाम में लीमू की शक्ल का अनोखा सैयारा दरियाफ्त कर लिया। साइंसदानों के मुताबिक ये सैयारा इतना अजीब है कि ये सितारों और सैयारों के दरमियान फर्क धुंधला कर सकता है।
मलका तरन्नुम नूरजहां की आज 25वीं बरसी है। कसूर से मुंबई और वहां से लाहौर तक का सफर मलका तरन्नुम के सुर बिखेरता रहा। उनकी मट्टी कराची में लिखी थी। सुरों की मालिका कराची के गिजरी कब्रिस्तान में महवे इस्तराहत है। न्यूज बुलेटिन से फिलहाल इतना ही।